अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इंडिया ने गुज़श्ता रात पाकिस्तान के कई अहम मकामात को मिज़ाइल स्ट्राइक से निशाना बनाया, जिसमें नूरहान एयरबेस, मुरीद एयरबेस, DHF-6 और पिंडी के कई अहम मकामात शामिल थे। लेकिन आखिर जिसका हम बड़ी टाइम से इंतज़ार कर रहे थे, 4 दिन से इंतज़ार कर रहे थे कि पाकिस्तान हम वहाँ जवाबी कार्रवाई तो ज़रूर करेगा, तो आज पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियादुल मसरूर के ज़रिए इंडिया के कई अहम मिलिट्री साइट्स को टारगेट किया, जिसमें श्रीनगर एयरबेस, पठानकोट एयरबेस, उधमपुर, गुजरात, दिल्ली और कई अहम मकामात को निशाना बनाया। तकरीबन 10 मकामात को पाकिस्तान ने निशाना बनाया। इसके साथ साथ पाकिस्तान के J-10 तैयारों ने इंडिया के ब्रह्मोस मिसाइल साइट को भी तबाह किया, क्योंकि ये बहुत तगड़ा मिसाइल है और पिछले दिनों पाकिस्तान पर फायर भी हुआ था। जब ये फायर हुआ था तो ये एक्सपोज हुआ था कि ये कहाँ पर वाक़ है, और पिछले दिनों जो इंडिया ड्रोन्स भेज रहे थे पाकिस्तान पर, तो वो यहाँ पर अपने मिसाइल सिस्टम से वो नहीं गिरा रहे थे। तो वजह ये थी, पाकिस्तानी समझ रहे थे कि ये हमारी डिफेंस कैपेबिलिटी को टेस्ट करना चाह रहे थे। अगर हमने मिसाइल स्ट्राइक से इन ड्रोन्स को गिराया तो वो फिर हमारी जो कैपेबिलिटी है, हमारी यहाँ पर जो साइट्स है वो यहाँ पर एक्सपोज हो जाएगा, तो फिर इंडिया बहुत आसानी से ये टारगेट कर सकते हैं। तो अब ये ब्रह्मोस साइट इतनी इफ़ेक्टिव नहीं है जो पहले बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव काम कर रही थी, और इसके साथ साथ तकरीबन इस डॉग फाइट में तकरीबन 135 जहाज़ों ने हिस्सा लिया, क्योंकि इंडिया से तकरीबन 105 जहाज़ों ने इसमें हिस्सा लिया, और जिसमें कई इंडिया के जहाज़ भी मारे गए। और अभी इतलात आ रही है कि इंडिया के राफेल तैयारा भी गिराया गया है, और जिसका पायलट अभी पाकिस्तान में गिरफ़्तार भी हुआ है, और वो इंडियन फ़ीमेल है। तो नाज़रीन, इस जंग की सूरत हाल में 3 ममालिक हैं जो पाकिस्तान के साथ बहुत स्ट्रॉन्गली खड़े हैं, और वो है तुर्की, अज़रबैजान और चाइना। और ये हमारी नस्लों को याद रखना चाहिए कि ऐसे टेंशन के वक्त में, से जंग के वक्त में इन ममालिक ने हमें साथ दिया था। नाज़रीन, ऑपरेशन बुनियादुल मसरूर कुरान से लिया गया है, और इसका मतलब है कि अल्लाह के महबूब बंदे वही है जो अल्लाह की राह में जंग करते हैं, और सपे बांध कर कोई सीसा पिलाई दीवार की तरह। नाज़रीन, इस सारे डॉग फाइट में सबसे अहम काम ये हुआ कि इंडिया के S-400 सिस्टम, जो एक मजबूत और कैपेबल डिफेंसिव सिस्टम है, और ये रशिया ने बनाया हुआ है, और इंडिया ने तकरीबन 4 से 5 बिलियन डॉलर पर रूस से खरीदा है, और पाकिस्तान के JF-17 तंत्र ने बहुत आसानी से टारगेट किया, इसको तबाह किया। नाज़रीन, इस पूरे जंग में इजराइल ने भारत का साथ दिया है, क्योंकि वो समझते हैं कि फ्यूचर में हम पाकिस्तान के साथ लड़ सकते हैं, तो इसी वजह से वो पाकिस्तान से बहुत हाइब रहते हैं, बहुत डरे रहते हैं। नाज़रीन, और ये मौका है पाकिस्तान के साथ कि इंडिया ने जो स्ट्रक्चर बनाए हुए हैं और जो डैम्स बनाए हुए हैं पाकिस्तान के पानी पर, चिनाब, झेलम और इंडस पर, इसको भी टारगेट करे, उसको भी ख़त्म करे, और पाकिस्तान का पानी को वहाँ से खोले, क्योंकि ये पाकिस्तान का राइट है कि पाकिस्तान को पानी मिले, क्योंकि 37 मुआहदे के तहत ये 3 दरिया पाकिस्तान को मिलेंगे, और जो मशरकी दरिया हैं वो इंडिया को मिले हैं। और कश्मीर के मामले पर भी एक आगे स्टेप लेना चाहिए, और कश्मीर को आज़ाद करना चाहिए भारत की जुल्म और सितम से, और पाकिस्तान में एक कौमी जहती भी पैदा करना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान मुसलसल पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। और यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टी को सोचना चाहिए कि इस जंग के दौरान तो एक दूसरे के साथ बैठना चाहिए, और जितने भी सियासी कैदी हैं इनको आज़ाद करना चाहिए, और ख़ास तौर पर जो इमरान खान है उनको तो स्पेशली, क्योंकि जो अडियाला जेल में है वो वहाँ पर तो इसके करीब तो पहले भी इंडियन ड्रोन्स ने स्ट्राइक किए थे। तो इंडिया फ्यूचर में आने 2-3 दिनों में यहाँ पर टैक्टिकल वेपन्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और वो ये इससे फ़ायदा भी उठा सकते हैं कि पाकिस्तान में खाना जंगी लग जाए, और सारे अवाम पर वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट हमारी आर्मी के साथ लड़ेगी, क्योंकि वो यहाँ पर एक पॉपुलर लीडर है इस टाइम। तो ये मौका है हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ कि वो इस टाइम उसको आज़ाद करें। भारत ने इस टाइम अपना एयर स्पेस 15 मई तक बंद किया है। इसका मतलब ये निकलता है कि भारत इस लड़ाई को लंबा खींचना चाहता है, और जल्दी ख़त्म होने वाला ये लड़ाई नहीं है, क्योंकि अभी ये दोबारा स्ट्राइक करेगा। नाज़रीन, इस जंग के माहौल में कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन है कि इसका तस्दीक तो नहीं हो सकता, इसका कंफर्मेशन तो अभी फ़िलहाल नहीं हो सकता, क्योंकि जंग के माहौल में इस टाइम ज़्यादातर प्रोपेगेंडा वार हो रहा है, और ये जंग का एक हिस्सा है कि जंग के दौरान जिस पार्टी की प्रोपेगेंडा ज़्यादा अच्छी हो तो वो अक्सर जीत जाता है, क्योंकि वो पार्टीज़ के मोराल को, सोल्जर्स के मोराल को डाउन करने की बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं प्रोपेगेंडा के थ्रू,
ایسے ہی پاکستان میں آپریشن بنیاد المسرور شروع کیا تو ابھی اگر آپ انڈین میڈیا کو دیکھیں تو وہ بہت ڈاؤن چل رہی ہے، کیونکہ ان کو ابھی پتہ لگ گیا ہے کہ جنگ اس کی سرزمین پر آ گئی ہے۔ جو پہلے ہم بتا رہے تھے کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جنگ ہوتا کیا ہے، کیونکہ انہوں نے دیکھی نہیں تھی کہ اپنی سرزمین پر جنگ لڑنا کیسا ہوتا ہے۔ تو اب اس کی سرزمین پر جنگ لڑی جا رہی ہے تو اس کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ جنگ ہوتی کیا ہے، کیونکہ پہلے بھی ہم بتا رہے تھے کہ جنگ دونوں پارٹیز کے لیے نقصان دہ ہے، دونوں غریب ممالک ہیں، ان کی اپنی انٹرنل ایشوز ہیں، ان کی اپنی عوام بہت زیادہ غریب ہے، تو ان پر کام کرنا چاہیے، جنگوں کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ تو جیسے بھارت نے ایگریشن دکھائی تو پھر تو پاکستان کا حق ہے کہ وہ اپنا ڈیفنس کرے، ان کا ڈیفنسو رائٹ استعمال کرے۔ ناظرین، اس جنگ کے ماحول میں اب انڈیا عالمی کمیونٹی سے اپیل کرے گا کہ آپ پاکستان کو روکیں، کیونکہ ان کا بہت زیادہ نقصان ہو گیا ہے۔ پاکستان نے ان کی میزائل سائٹس کو ٹارگٹ کیا، ان کی ملٹری انسٹالیشن کو ٹارگٹ کیا، ان کی ایئر بیسز کو ٹارگٹ کیا، تو وہ اب مزید نقصان اٹھانے کے موڈ میں نہیں ہے، کیونکہ ان پر اپنی عوام کا پریشر آ رہا ہے کہ آپ اپنے ملٹری انسٹالیشن، آپ اپنی ایئر بیسز کو پروٹیکٹ نہیں کر سکے تو آپ اپنی عام عوام کو کیسے پروٹیکٹ کریں گے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے سائبر اٹیکس بھی انڈیا پر جاری ہے۔ پاکستان کے سائبر اٹیک نے انڈیا کے PSU پبلک سیکٹر یونٹ کو ٹارگٹ کیا، جو ملٹری اسٹریٹجیز، ملٹری سٹرکچر کو دیکھتے ہیں، وہ ایک پبلک آرگنائزیشن ہے، ان کو ٹارگٹ کیا، ان کا ہوم پیج ہٹایا اور وہاں پر اپنا الحال ٹیک وہاں پر لگا دیا ان کے ہوم پیج پر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری انڈین فارمز کو بھی ٹارگٹ کیا پاکستان کے ہیکرز نے، جیسے ملٹری انجینئرنگ سروسز، اس کو بھی پاکستان کے ہیکرز نے ٹارگٹ کیا۔ یہ بھی ساری گورنمنٹ کی ملٹری سٹرکچر کو، ڈیفنسو سٹرکچر کو دیکھتی ہیں۔ تو اور جس نے ٹارگٹ کیا وہ اور کوئی نہیں، وہ پاکستان سائبر فورس گروپ نے ٹارگٹ کیا۔ ناظرین، آخر میں اپنا تھوڑا سا تجزیہ دیتا ہوں کہ جنگ دونوں پارٹیز کے مفاد میں نہیں ہے، دونوں غریب ممالک ہیں، ان کے اپنے انٹرنل ایشوز بہت زیادہ ہیں، چاہے وہ پولیٹیکل ایشوز ہو، اکنامکل ایشوز ہو یا سوشل ایشوز ہو، بہت زیادہ ایشوز ہیں۔ ان کو چاہیے کہ اپنے انٹرنل ایشوز پر فوکس کرے، اپنی پولیٹیکل سکورنگ نہ کرے، عوام کو بیوقوف نہ بنائے۔ دونوں پارٹیز کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اگر ہاں یہاں پر جو ایگریشن ہوتی ہے تو ان کا جواب تو دینا چاہیے، اور انڈیا تو مسلسل ایگریشن کر رہا تھا اور پاکستان تو بہت تحمل ریسٹرین کا مظاہرہ کر رہا تھا، اور 4 دن سے وہ ویٹ کر رہا تھا، وہ عالمی کمیونٹی کو بتا بھی رہا تھا کہ آپ انڈیا کو سمجھائیں جو یہ حرکتیں کر رہا ہے، کیونکہ فرانس کو، امریکہ کو، قطر کو، سعودی عربیہ کو، سارے جو یہاں پر ایز اے مڈل مین کام کر رہے تھے پاکستان اور انڈیا کے درمیان، ان کو پاکستان نے بتایا کہ آپ انڈیا کی ایگریشن خود دیکھیں، لیکن انڈیا باز نہیں آ رہی تھی۔ تو آخرکار پاکستان نے اپنا ڈیفنسو رائٹ تو استعمال کرنا تھا، لیکن میں پھر کہوں گا کہ جنگ دونوں کے مفاد میں نہیں ہے، کیونکہ جب جنگ ہوتی ہے تو وہ علاقے، وہ لوگ 100 سال پیچھے چلے جاتے ہیں۔ ناظرین، آخر میں آپ لوگوں کو ایک اہم بات بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جنگ دونوں پارٹیز، چاہے مودی ہو، وہ اپنی پولیٹیکل نیریٹو بنانے کے لیے، کیونکہ وہاں پر الیکشن ہو رہا ہے، اس میں استعمال کرے گا، یا چاہے ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو، تو وہ یہاں پر پاکستان میں اپنی نیریٹو بنانے کے لیے، اپنی عوام میں مقبولیت حاصل کرنے کے لیے تو وہ ضرور استعمال کرے گا، جو نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا اہم کام یہ بھی ہو رہا ہے کہ چائنیز ٹیکنالوجی پروف ہو رہی ہے، دنیا مان رہی ہے کہ چائنیز ٹیکنالوجی بہت زیادہ ایفیکٹو کام کر رہی ہے، کیونکہ بھارت نے جتنے بھی رافیل طیارے فرانس سے لیے تھے وہ تو فیل ہو رہے، کیونکہ تقریباً 5 طیارے پاکستان نے انڈیا کے گرائے، کیونکہ تو یہ ایک ویسٹرن اور ایسٹرن ٹیکنالوجیکل وار بھی ہو رہی ہے اس جنگ میں۔ یہ پروف ہو رہا ہے کہ چائنیز ٹیکنالوجی از مور ایفیکٹو دین دا ویسٹرن ٹیکنالوجی۔